महारत नवाज आईसीसी ने बांग्लादेश के तहफ़्फ़ुज़ात पर तवज्जो न दी। बांग्लादेश आईसीसी वर्ल्ड कप T20 वर्ल्ड कप से बाहर हो गया। आईसीसी ने बांग्लादेश की जगह स्कॉटलैंड को भारत में होने वाले T20 वर्ल्ड कप में शामिल कर लिया। एलामिया जारी, बांग्लादेश की जगह अब स्कॉटलैंड वर्ल्ड कप खेलेगा। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने आईसीसी से भारत में खेलने से कबल मकाम बदलने की दरख्वास्त की थी। भारतीय मीडिया का दावा, आईसीसी के तनाज़ात कमेटी ने बांग्लादेश की दरख्वास्त को रद्द कर दिया। बांग्लादेश का भारत में खेलने से साफ इनकार। कौमी टीम को T20 वर्ल्ड कप में भेजने का फैसला हुकूमत करेगी। हमारा मौक़िफ़ वाहिद वही होगा जो हुकूमत का होगा। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की मीडिया से गुफ्तगू, कहा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वापस आएंगे तो फैसला करेंगे। हम ICC के नहीं, अपनी हुकूमत के ताबे हैं। कोई इस मुल्क को किसी को डिक्टेट नहीं कर सकता। ICC इजलास में कहा कि दोहरा मयार नहीं होना चाहिए। हुकूमत जो भी फैसला करेगी हम उसके पाबंद हैं। हुकूमत कहती है नहीं खेलना तो फिर वो 22वीं टीम ले आएँ। बोले बांग्लादेश की सूरत हाल पाकिस्तान और भारत जैसी ही है। अगर पाकिस्तान और भारत को हाइब्रिड मॉडल की इजाज़त है तो बांग्लादेश को क्यों नहीं। लाहौर में गुलबर्ग के होटल में आग पर काबू पा लिया गया। झुलस कर जाम बहक होने वालों की तादाद 3 हो गए। होटल में लगने वाली आग पर काबू पा लिया गया। आग बेसमेंट 1 में बॉयलर फटने के बायस लगी, जिसके बाद फौरी तौर पर रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया गया। डॉक्टर रिजवान नसीर की मीडिया से गुफ्तगू, कहा होटल को मुकम्मल तौर पर क्लियर कर दिया गया है। तीनों बेसमेंट में सर्च ऑपरेशन भी मुकम्मल। रेस्क्यू ऑपरेशन में 27 फायर गाड़ियों और 72 एहलकारों ने हिस्सा लिया। गैस और धुआं भर जाने के बाद 2 अफराद जाम बहक, तीसरे जख्मी शख्स ने अस्पताल में दम तोड़ दिया। 4 अफराद अस्पताल में ताहाल जेर इलाज। पार्किंग में खड़ी गाड़ियां और मोटरसाइकिलें महफूज रहीं। पंजाब हुकूमत ने शॉर्ट सर्किट, करंट और आग लगने के वाक़यात के खात्मे के लिए मास्टर प्लान तैयार कर लिया। पहले मरहले में लाहौर को बिजली की खतरनाक और लटकती तारों से निजात दिलाई जाएगी। वज़ीर आला मरीम नवाज की बिजली की तारें ज़मीन दोज करने के दौरान मुतबादिल बिजली सप्लाई यकीनी बनाने की हिदायत। नई और मौजूदा हाउसिंग स्कीमों में अंडरग्राउंड वायरिंग को लाजमी करार देने का उसूली फैसला कर लिया गया। मरीम नवाज ने कहा कि हुकूमत पंजाब कराची के गुल प्लाजा जैसे सानियात से बचना चाहती है। PND टीम का सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन कॉम्प्लेक्स हैदराबाद का दौरा। इमारत की पेश रफ्त और बयान का तफसीली जायजा लिया गया। इमारत की हर मंजिल पर आग बुझाने के जदीद निज़ाम और CCTV निगरानी में मौजूद। टीम ने मुआयना काम को मेयार और इत्मीनान बख्श करार दिया। नए कॉम्प्लेक्स की तामीर पर 2517.43 मिलियन रुपए की लागत आई। नए कॉम्प्लेक्स से सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन को मजबूत बनाने की कोशिश का हिस्सा है। कराची में आतिश ज़दगी के 2 और वाक़यात। धाबेजी में बंद अलहम्द ऑयल फैक्ट्री में अचानक आग भड़क उठी। फैक्ट्री में मौजूद घी, तेल और कीमती मशीनरी जलकर खाकसतर हो गई। आग लगने से करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ। फैक्ट्री में तेल और घी की बड़ी मिक़दार मौजूद होने के बायस आग ने शिद्दत इख्तियार कर ली। रेस्क्यू काम का दावा, आग पर काबू पाने के लिए फायर ब्रिगेड के साथ पानी के टैंकर भी तलब। आग पर कंट्रोल के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जा रहे हैं ताकि करीबी आबादी और कारोबारी मराकज़ को महफूज रखा जा सके। नाज़िमाबाद नंबर 4 में भी गत्ता फैक्ट्री में लगी आग बुझा दी गई। आग पर काबू पाने के लिए 7 फायर टेंडर्स ने कार्रवाई में हिस्सा लिया। फायर ब्रिगेड हुकाम की तस्दीक, कहा आग लगने के वाक़े में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। कराची गुल प्लाजा में जारी सर्च ऑपरेशन 8वें रोज भी जारी। टेक्निकल और तहकीकाती टीम मुतासरा गुल प्लाजा पहुंच गई। तहकीकाती टीम का डिप्टी कमिश्नर जनूबी के हमरा गुल प्लाजा के ग्राउंड फ्लोर का जायजा। तहकीकाती टीम के अरकान ने इमारत के अंदरूनी हिस्सों की मौजूदगी सूरत हाल का मुआयना किया। आतिश ज़दगी के जद में आने वाले सामान, दीवारें और दुकानों का भी जायजा। पूरी रात सर्च ऑपरेशन जारी रहा, ताहम कोई लाश नहीं मिली। रेस्क्यू 1122 के कमांडर उमैर वाहिद की मीडिया से गुफ्तगू, कहा सर्च के दौरान रकम और दीगर कीमती अशिया मिली हैं जिन्हें इंतजामिया के हवाले कर दिया है। सानेह गुल प्लाजा पर सवालात उठाए जा रहे हैं। वज़ीर आला सिंध लोगों को गुमराह कर रहे हैं। MQM पाकिस्तान के सीनियर रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार दीगर रहनुमाओं के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा मामले की संगीनी से तवज्जो हटाने की कोशिश की जा रही है। हमने इल्ज़ाम नहीं लगाया, सिर्फ सवाल पूछे हैं। वज़ीर आला सिंध 22 और मेयर कराची 23 घंटे बाद जाए वक़ूअ पर पहुंचे। इमारत भी मुनज़्ज़म हो गई। मलबे के नीचे मौजूद लोगों की लाशें ही दे दी जाएं।
فاروق ستار حقائق کو مکس نہیں کر سکتے. سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے فاروق ستار کے پریس کانفرنس پر رد عمل دیتے ہوئے کہا گل پلازا سے متعلق غیر قانونی فیصلہ 18ویں ترمیم سے پہلے ہوئے. لیز اور ریگولائزیشن کے وقت فاروق ستار میئر تھے. غیر قانونی تعمیرات کی بنیاد اسی دور میں رکھی گئی. گل پلازا سانحہ دہائیوں کے غلط پالیسیوں کا نتیجہ قرار. غیر قانونی تعمیرات کو جائز قرار دینے والے آج جواب دہ ہیں. میئر کراچی مرتضی وہاب کا انفراسٹرکچر کے حوالے سے بڑا اعلان. کراچی بھر میں مزید 418 سڑکوں کی اثر نو تعمیر کا فیصلہ کر لیا. میئر کراچی مرتضی وہاب کی صدارت میں محکمہ انجینئرنگ کا اجلاس جاری. ترقیاتی منصوبے اور آئندہ کے لائحہ عمل کا تفصیلی جائزہ لیا گیا. حکومت کی جانب سے فنڈز کی منظوری کا عمل جاری, اس لیے جلد از جلد کام شروع کیا جائے اور ترقیاتی منصوبوں کے لیے ٹینڈرز کا اجرا یقینی بنایا جائے. میئر کراچی کے متعلقہ حکام کو ہدایت. کہا شہریوں کو مزید سہولیات فراہم کرنا ہماری اولین ترجیح ہے. پنجاب کے بعد سندھ پولیس کو بھی بڑی کامیابی مل گئی. کچے کے علاقوں میں سندھ پولیس کا سرچ آپریشن جاری. جیکب آباد سے تعلق رکھنے والے 50 سے زائد مقدمات میں مطلوب 9 خطرناک ڈکیت سرنڈر. ہتھیار ڈال کر خود کو پولیس کے حوالے کر دیا. برکت بنگالی گینگ کے تمام ملزمان اغوا, ڈکیتی, قتل سمیت مختلف جرائم میں مطلوب تھے. ایس ایس پی جیکب آباد محمد کلیم ملک کی میڈیا سے گفتگو. کہا سرنڈر ہونے والوں میں برکت بنگالی, مزار بنگالی, یاسین, مور, اول خان, سلیمان, عمران, ہیر الدین اور ساحل بنگالی شامل ہیں. ملزمان نے کچھ عرصہ قبل اسکول جانے والی خواتین اساتذہ کو ہراساں کیا تھا. افواج پاکستان کا گوادر سے تقریباً 1500 کلومیٹر دور کھلے سمندر میں کامیاب ریسکیو آپریشن. کارروائی سری لنکن میری ٹائم ریسکیو کوارڈینیشن سینٹر کی درخواست پر کی گئی. اطلاع موصول ہوتے ہی پاک بحریہ کا فوری رد عمل. بحری جہاز پی این ایس معاون اور پی این ایس تابوک کو امدادی مشن کے لیے روانہ کیا. پاک بحری کے جہازوں نے انڈونیشیا کے پرچم برادر تجارت جہاز ایم وی گرے پام سے بیمار سری لنکن عملے کے ایک رکن کو بحفاظت ریسکیو کیا. شہر قائد میں یک بستہ ہواؤں کی وجہ سے شدید سردی کی لہر برقرار. گزشتہ 24 گھنٹوں میں کم سے کم درجہ حرارت 6 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ. محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں میں موسم خشک اور رات میں سرد رہے گا. شہر میں کبھی کبھار تیز ہوائیں چلنے کا امکان ہے. آئندہ کم سے کم درجہ حرارت 8 سے 10 ڈگری سینٹی گریڈ متوقع. زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 20 سے 22 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان. اسحاق ڈار کو دبئی میں ایرانی وزیر خارجہ کا ٹیلی فون. خطے اور عالمی صورتحال پر تبادلہ خیال. ایران سے متعلق قرارداد پر پاکستان کی حمایت پر تہران کا شکریہ. انسانی حقوق کونسل میں پاکستان کے موقف کو ایران کی بھرپور پذیرائی. ایرانی وزیر خارجہ نے وزیر اعظم اور حکومت کے لیے خصوصی شکریہ ادا کیا. پاکستان اور ایران تعلقات میں مثبت تعاون کا اعادہ کیا. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے امریکی سفیر نیتلی بیکر کی اہم ملاقات. پاک امریکہ تعلقات اور باہمی تعاون بڑھانے پر تفصیلی تبادلہ خیال. غیر قانونی امیگریشن کی روک تھام اور پری امیگریشن کلیئرنس نظام پر بات چیت. وفاقی وزیر داخلہ نے بتایا کہ جعلی ویزا نیٹ ورکس کے خلاف مشترکہ کارروائی اور زیرو ٹالرنس پالیسی. حکومت کے اقدامات سے غیر قانونی امیگریشن میں 47% کمی آئی. امریکی سفیر نے کہا باہمی تعاون تعلقات کو مزید مضبوط بنائیں گے. متنازع ٹویٹس کیس میں وکیل ایمان مزاری اور ان کے شوہر ہادی علی چٹھا کو 17 سال قید کی سزا سنا دی گئی. دونوں مجرمان کو 90 لاکھ روپے جرمانہ بھی عائد کر دیا گیا. فیصلے کے مطابق دونوں کو پروونشل آف الیکٹرانک کرائمز کی دفعہ 9 کے تحت 5 برس، پیکا کی دفعہ 10 کے تحت 10 برس اور پیکا کی دفعہ 26 کے تحت 2 برس قید کی سزا سنائی گئی. سزائیں ایک ساتھ نافذ ہوں گی. دونوں کو 10 سال قید کاٹنی ہوگی. عدالت کا فیصلے کے وقت دونوں عدالتی کارروائی کا بائیکاٹ کر چکے تھے. فیفا صدر جیانی انفانٹینو کا جلد پاکستان کے دورے کا اعلان. دورہ وزیر اعظم شہباز شریف سے کیے گئے وعدے اور نئی قیادت پر اعتماد کی بنیاد پر ہوگا. فیفا صدر جیانی کا کہنا ہے کہ پاکستان فٹ بال کھیلنے والا عظیم ملک ہے. باصلاحیت کھلاڑیوں کو مواقع دے کر پاکستان کو ایشیا کی ٹاپ ٹیم بنانے کی کوشش کریں گے. اسپورٹس تجزیہ نگاروں کا کہنا ہے پاکستان میں فٹ بال ٹیلنٹ بے پناہ بہتر تربیت سے نکھارا جا سکتا ہے. سیالکوٹ کے بنے فٹ بال ورلڈ کپ اور عالمی مقابلوں میں استعمال ہوتے ہیں.